गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम क्लास 9th का फर्स्ट चैप्टर जो नज़रिया के बारे में है, यानी नज़रिया पाकिस्तान के बारे में है, वो हम पढ़ेंगे। नज़रिया के लिए अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ जो है वो आइडियालॉजी इस्तेमाल हुआ है। आइडियालॉजी इज़ अ सेट ऑफ सम पॉलिटिकल एंड कल्चरल प्रिंसिपल्स ऑन विच अ नेशन और सिविलाइजेशन इज़ बेस्ड। अब ये जो नज़रिया है ये पाकिस्तान के लिए ये किस तरह से फ़ायदेमंद साबित हुआ, यानी ये इसने पाकिस्तान को कायम रखने में किस तरह से मदद की। और ये जो नज़रिया पाकिस्तान है ये नज़रिया हयात है, यानी और नज़रिया हयात जो क्या है, दीन इस्लाम है। नज़रिया का जब हम उर्दू में तारीख पढ़ेंगे तो वो ये होगी, नज़रिया के लिए अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ आइडियालॉजी इस्तेमाल हुआ है। नज़रिया से मुराद ऐसा ज़ाब्ता या प्रोग्राम है जिसकी बुनियाद फ़लसफ़ा और तफक्कुर पर रखी गई हो और इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता करता है, मसलन सियासी, मुआशरती और तहज़ीबी मसाइल। ये तीन चीज़ें जो हैं, अगर इसके अंदर हम चलते हैं और कोई अपना मंसूबा और कोई प्लान बनाते हैं तो वो नज़रिया होगा। और जो मुसलमानों का जो नज़रिया था, जो नज़रिया पाकिस्तान का, वो क्या था? वो ये था कि मुसलमान जो थे वो ये सोचते थे कि हम हिंदुओं से एक अलग कौम है। और सबसे पहले ये जो नज़रिया है ये सर सैयद अहमद ख़ान ने दो कौमी नज़रिए की सूरत में पेश किया जब उर्दू हिंदी तनाज़ा चला। और उस वक्त जो सर सैयद अहमद ख़ान थे वो बड़े हर्ट हुए, उनको बड़ा फील हुआ कि, और उन्होंने सोचा कि जो अंग्रेज़ों की हुकूमत में जो हिंदू हैं वो कभी भी हमारे दोस्त जो है वो नहीं बन सकते। लिहाजा उन्होंने ये सोचा कि सदियों से हम इकट्ठा रह रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमारा जो नज़रिया है वो अलहदा है, क्योंकि मुसलमानों का लिबास, मुसलमानों की खुराक, उनकी तर्ज़ रिहाइश तमाम अक़वाम से अलग थी। और हिंदुस्तान में जितनी भी अक़वाम आई हैं वो हिंदुइज़्म में ज़म हुई, लेकिन वह एक मुसलमान कौम ऐसी थी कि जो हज़ारों साल, सैकड़ों सालों से यहाँ पर रहते हुए भी उनका जो एक अलहदा तशख़्ख़ुस था वो कायम था। अब इस तशख़्ख़ुस को कायम रखने के लिए कौन सी चीज़ ज़रूरत थी? वो नज़रिया थी। और वो जो नज़रिया था वही नज़रिया पाकिस्तान का सबब बना और मुसलमानों ने उसके ऊपर मेहनत की और उसके ऊपर काम किया और अपनी तमाम सोचें जो थी उन्होंने इस पर फोकस की ताकि इस नज़रिया को वो पाया तकमील तक पहुँचा सके। और जो नज़रिया पाकिस्तान है वो, और नज़रिया जो पाकिस्तान है वो नज़रिया हयात भी है। और नज़रिया हयात जो है वो दीन इस्लाम है। दीन इस्लाम हो या नज़रिया पाकिस्तान हो, ये सेम चीज़ें हैं, ये चीज़ें हैं, क्योंकि इसी नज़रिए के तहत पाकिस्तान जो था वो मार्ज़ वजूद में आया। और नज़रिए के लिए कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी होती हैं, नज़रिए के माखज़ जो हैं वो क्या होते हैं, हम पढ़ेंगे कि इसके लिए, किसी नज़रिए के लिए कौन कौन सी चीज़ें जो है वो ज़रूरी होती हैं। इसके लिए मुश्तरका मज़हब होना जो है वो लाजमी है, और मुश्तरका नस्ल, और इसके अलावा मुश्तरका ज़बान और रिहाइश, मुश्तरका सियासी मकासद, मुश्तरका रस्म व रवाज। ये जो चीज़ें हैं ये किसी नज़रिए के लिए होना लाजम है, फिर ही वो जो नज़रिया है वो पाया तकमील तक पहुंचता है। फिर हम उसको नज़रिया का जो नाम है वो दे सकते हैं। नज़रिया पाकिस्तान का आगे हम मफ़हूम देखेंगे कि वो क्या है। नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम जो है वो ये है
کہ مسلمانوں کے اندر اس نظریے کے تحت یہ شعور پیدا ہوا کہ ہم ایک الگ قوم ہیں اور ہمارے لیے اپنے لیے ایک الگ ملک جو ہے وہ ہونا لازم ہے، تاکہ ہم اپنے نظریے کے مطابق وہاں پر زندگی جو ہے وہ بسر کر سکیں۔ اور مسلمانوں نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی کوشش جو تھی وہ علیحدہ ملک حاصل کرنے کے لیے کی، اور اس میں مختلف لوگوں کی مخالفت بھی ہوئی۔ انگریزوں نے اس کی مخالفت کی اور ہندوؤں نے اس کی مخالفت کی، لیکن مسلمانوں کو یہ احساس تھا کہ ہم اپنے اس نظریے کو اور اپنے الگ تشخص کو اسی صورت میں ہم قائم رکھ سکتے ہیں جب ہم اپنا علیحدہ جو وطن ہے وہ حاصل کریں۔ اور اس میں کیا کیا ہونا چاہیے؟ جو نظریے کی اساس ہے اس میں یہ ہے کہ اسلامی نظریے کے تحت عبادات، عقائد، عدل و انصاف، مساوات، جمہوریت کا فروغ، اخوت و بھائی چارہ اور شہریوں کے حقوق و فرائض کا خیال۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو مسلمانوں کے اندر تھیں کہ ہم اپنے اس نظریے کو آگے بڑھانے کے لیے ان چیزوں کا استعمال جو ہے وہ ہم آزادی سے اسی صورت میں کر سکتے ہیں جب اپنا ہم الگ جو ملک ہے وہ حاصل کریں۔ نظریے کی اہمیت، نظریے کی جو اہمیت ہے، جو اس کی افادیت ہے، جو اس کی امپورٹنس ہے، وہ کیا ہے؟ انسان اس دنیا میں ایک مقصد کے تحت پیدا ہوا ہے۔ بے مقصد جو زندگی ہے وہ کبھی کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتی۔ اور قوموں کے وجود کا جو پتہ ہے وہ ان کے نظریات سے چلتا ہے کہ ان کے نظریات کیا ہیں، اور جتنا اسٹرانگ نظریہ ہوگا اتنی ہی اسٹرانگ وہ قوم ہوگی۔ لہٰذا نظریہ جو ہے یہ قوموں میں شعور پیدا کرتا ہے کہ وہ اپنی منزل کی طرف کامیابی سے ہمکنار ہوں۔ نظریے میں کسی سیاسی، معاشی، معاشرتی اور ثقافتی تحریک کی بنیاد فراہم ہوتی ہے۔ نظریہ انسانی زندگی کا محور اور محرکہ کا دوسرا نام ہے۔ نظریہ مختلف پہلوؤں کو نظم و ضبط دیتا ہے۔ نظریے کے علاوہ ہم کوئی ایسی چیز نہیں کہ ہم اپنے اندر ڈسپلن اور نظم و ضبط جو ہے وہ پیدا کر سکیں۔ نظریہ انسان کا ایک دوسرے کے ساتھ جو حقوق کا تعاون ہے وہ بھی سکھاتا ہے۔ نظریے میں یہ چیز بھی شامل ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح سے ہمارا برتاؤ ہے، کس طرح سے ہم نے رہنا ہے۔ مثال کے طور جب پاکستان بنا اور اس وقت جو لیڈران تھے ان کا یہی مقصد تھا کہ ہم جب ایک قوم ہوں گے، جب ہم علیحدہ اپنا وطن حاصل کر لیں گے تو ہم کس طرح سے ایک اچھے طریقے سے ایک مثالی قوم بن کر دنیا کے سامنے ہم پیش ہوں گے۔ نظریہ جو ہے یہ ایک روح کی مانند ہوتا ہے اور جو نظر تو نہیں آتا لیکن یہ اس طرح سے نظر آتا ہے جب ہم قوموں کو دیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر دیگر ممالک ہیں، انڈیا ہے، انگلینڈ ہے اور جتنے بھی دوسرے ممالک ہیں، وہ اپنے نظریے کے مطابق چلتے ہیں، ہم اپنے نظریے کے مطابق چلتے ہیں، اور یہ جو نظریہ ہے اسی سے کسی قوم کی جو پہچان ہے وہ ہوتی ہے۔ بغیر نظریے کے جو قومیں ہیں وہ مٹ جاتی ہیں، ان کا کوئی نام و نشان نہیں رہتا۔ اگر وہ قوم اپنا نظریہ جو ہے وہ اس کو چھوڑ دے تو اس سے جو اقوام ہیں ان کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے، اور دوسرے جو نظریات ہیں وہ اس کے اندر ضم ہو جاتے ہیں اور انسان جو اپنا نظریہ ہے وہ کھو بیٹھتا ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنے نظریے کے مطابق دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کس نظریے کے تحت بنا، کیونکہ پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے
اور اس نظریے کے تحت یہ پاکستان جو ہے وہ معرض وجود میں آیا۔ اسٹوڈنٹ، آج ہم نے نظریے کے بارے میں پڑھا اور نیکسٹ چیپٹر میں پھر ہم اور ڈسکس کریں گے اس سے آگے۔